बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। इंटरेस्टिंग खबर यह है कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने ना वो जो अहमद फरहाद है उनसे मुतल्लिक तहरीरी ऑर्डर जारी कर दिया। उस तहरीरी ऑर्डर में उन्होंने बताया कि असल ड्रामेबाजी अदालत के साथ बल्कि रंगबाजी अदालत के साथ क्या हो रही है। अदालत ने बताया कि हमें हर तरीके से मालूम है कि कौन सा अदारा किस जगह पर खामोश रहा, कहाँ तफ्तीश में कोताही हुई। अदालत ने यह भी बताया, अभी मैं तफसील डिटेल आपके साथ आगे चल के शेयर करता हूँ। अदालत ने बताया कि ये दरअसल तमाम चीज़ें किस तरीके से नाकामी की तरफ गईं और जानबूझकर अदालत को किस तरीके से ड्रैग करने की कोशिश की कि जो अहकामात है ना वो जिस तरीके से उनका मज़ाक़ा खेज़ तरीके से इसको कानूनी दायरे में लाने की कोशिश की गई। लेकिन अदालत इस बात पर कन्फर्म है कि हाँ, 15 दिन की गुमशुदगी जो जबरी थी उसके हवाले से हमें बहुत रिजर्वेशन है। उसकी डिटेल में जाता हूँ। इमरान रियाज खान साहब की गिरफ़्तारी की बाज़गश्त है जी, और FIA साइबर क्राइम ये वो ख़ुद इस बात का अदा कर रहे हैं। और ना सिर्फ वो, अब क्योंकि 2 जजेस पे चलेगी बात, उसकी भी तफसील बताता हूँ। ख़बरदार आपको जी, नया कानून लागू हो गया। साफ़ी हज़रात साहब मुझ समेत तमाम को बहुत एहतियात करनी है, क्योंकि ये तो चीज़ है। अब बाकायदा उसका गज़ट नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। क्रिकेट टीम में कोई बड़ी सर्जरी करने का प्लान है, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब बहुत इज़्ज़त समेट रहे हैं, और जब समेट रहे हैं तो उस इज़्ज़तों के अंदर उन्होंने कहा मुझे बहुत कुछ पता था। उसकी डिटेल भी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जी मैं ज़रा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुतल्लिक़ आपको बताऊँ। लापता जो शायर थे अहमद फरहाद साहब, उनको अचानक आपको पता है वो कश्मीर से बाजियाब कर लिए गए तकरीबन 15 दिन की जबरी गुमशुदगी के बाद। फिर कश्मीर से उनकी गिरफ़्तारी डाल दी गई थी, और उसी का तफसीली फ़ैसला आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाकायदा जारी किया, और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने उन्होंने दरख्वास्त अब निपटा दी है। लेकिन इन तहफ़्फ़ुज़ात के साथ निपटाई कि अदालत जो समझती है वो ज़रा सुन लें। वो कह रहे हैं, अदालत कह रही है, अदालत ने कहा भी था कि हमारे केस चलाने से ना लगता है अहमद फरहाद के ऊपर ना ज़िंदगी मज़ीद तंग हो रही है। एक के बाद एक उसके ऊपर मुकदमे और भोंडे तरीके से रास्ते में पुलिस से बदतमीज़ी की थी, एक FIR, और फिर पता नहीं कौन कौन सी गद्दारी वद्दारी जो चीज़ें भी उन्होंने डाली। तो लगता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नोटिस की वजह से उस बेचारे की ज़िंदगी के ऊपर मज़ीद सख्ती होती जा रही है, तो ज़्यादा दबाव है उसकी ज़िंदगी पर। तो अदालत ने कहा है कि और अटॉर्नी जनरल साहब ने भी कहा कि जनाब अब एक बंदा बाजियाब हो ही गया तो फिर आप उसकी जमरी गुमशुदगी वाला जो केस है ना वो आप ज़रा ना सुने, तो ये कहा गया। तो बहरहाल अब हालांकि अहमद फरहाद साहब को उठाया इस्लामाबाद से गया था, लेकिन उनको उनकी गिरफ़्तारी कश्मीर में डाली गई थी जाके। तो अहम जो चीज़ अदालत ने लिखी वो ये लिखी अपने फ़ैसले में कि 15 मई से जबरी लापता, ये लफ्ज़ है जी, उन्हें कहा जबरी लापता अहमद फरहाद अभी तक घर नहीं पहुँच सका। ठीक है, वो कानूनी लापता नहीं हुआ था, जबरी लापता हुआ था, किसी केस में गिरफ्तार नहीं हुआ था, जबरी लापता हुआ था। उन्होंने कहा वो अभी तक घर नहीं पहुंच सका। वजारत कानून, वफाकी पुलिस और अटॉर्नी जनरल ने बताया कि अहमद फरहाद दीर कोर्ट मुकदमे में गिरफ्तार हुआ। मुजफ्फराबाद में वो मतलूब है। अब सुनते जाएं अचानक ये सब कैसी चीज़ें हुई हैं। हालात व वाक़यात के मद्देनज़र अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि मग़वी जबरी लापता और रियासती इदारे इसकी बाजियाबी में नाकाम रहे। 15 मई को थाना लोही बेर में शुरू ये सफ़र 29 मई को दीर कोर्ट की हदूद में मज़ाक़ा खेज़ तौर पर कानूनी दायरा इख्तियार में दाखिल हो गया है। ठीक है, और 164 का बयान रिकॉर्ड करें ताकि पता तो चले ये बेचारा बंदा था किधर, खुद गायब था, क्या था क्या नहीं था। यानी अदालत ने को भी पता है कि मज़ाक़ा खेज़ तरीके से किया गया, और पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं उनकी बाजियाबी के लिए नाकाम रहे हैं। दूसरा वो एक ख़बर तो बता रहा हूँ, नरेंद्र मोदी साहब, आपको पता है तकरीब हलफबरदारी थी, दाएं बाएं के तमाम ममालिक के सरबराहान को उन्होंने बुलाया था। ना चीन के सरबराह को बुलाया, ना पाकिस्तान के सरबराह को बुलाया, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने उनको उनके वज़ीर आज़म बनने की मुबारकबाद दे दी है। ठीक है, शायद गुडविल जैसा ऐसा देना हो, मैं इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं कह सकता। हुकूमती सतह पर, वज़ारत-ए-उज़्मा की सतह पर ये मुबारकबाद देना तो बनती है, लेकिन कम अज़ कम मैं ये तो नहीं कह रहा कि शहबाज शरीफ साहब चले जाते, लेकिन जब उसने दुश्मन कंसीडर किया चीन को भारत ने और पाकिस्तान को जब दावत नहीं दी, तो आप भी थोड़ा ज़रा 2-4 दिन बाद ही कह देते मेरी नेक ख्वाहिशात हैं उनके लिए, ये बेहतर हो जाती। अच्छा, बहुत जल्दी थी ये सब। ठीक है, तो कल ही चाइना से आए हैं और फिर वो हमारे पाक फ़ौज के शोधा के लवाहिकीन पे के पास गए और बड़ा जानी नुकसान हुआ, लेकिन
یہ مجھے لگتا ہے تھوڑا ذرا جلدی ہو گیا، تھوڑا دیر سے ہو جانا چاہیے۔ عمران ریاض خان صاحب کے ساتھ معاملہ جی جاری ہے، نام ان کا ECL سے نہیں نکالا گیا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ آپ سیکرٹری داخلہ کے پاس جائیں، ان کے سامنے انڈرٹیکنگ دے دیں واپس آنے کی۔ سیکرٹری داخلہ نے ان کو اٹارنی جنرل کی طرف بھیج دیا، تو وہ یہی سلیم اللہ ہوتا تھا، بنیادی مقصد ان کو ڈیلے کرنا، ملک سے باہر نہیں جانے دینا، حج پہ نہیں جانے دینا، یہی چیزیں تھیں۔ تو عمران ریاض خان نے کہا میں ہمت تو ہاروں گا نہیں، اور میں نے 5ویں بار ٹکٹ اپنی چینج کرائی ہے۔ اب انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل جاری کر دی ہے، اور اب یہ 2 ججز سنیں گے، اور کم از کم انٹرا کورٹ اپیل میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں ہوں گے۔ تو مجھے اندازہ ہے کہ اب اس انٹرا کورٹ اپیل میں کیا ہوگا، بس یہ ہے کہ یار حج نہ اس بندے کا مس ہو جائے۔ پہلے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ FIA کا سائبر کرائم نہ وہ میری گرفتاری ڈال سکتا ہے مجھے روکنے کے لیے، یہ انہوں نے اپنی گرفتاری کے حوالے سے بتایا ہے، خدشہ ان کو انہوں نے ظاہر کیا ہے۔ یہ ہوا جی۔ ادھر آپ کو میں بتا دوں جی، حد تک عزت کا قانون جو مریم نواز صاحبہ کی اپنی ضد اور انا میں کی جو بھیڑ چڑھا ہے، جس طرح اس کو لاگو کیا گیا ہے، گورنر صاحب کو بس باقاعدہ طور پر چھٹی پر بھیجا گیا ہے، تو اب دستخط بھی ہو گئے ہیں، اور اب وہ قانون بن چکا ہے، اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے، آج سے وہ امپلیمنٹ ہو گیا ہے، کم از کم پنجاب کی حد تک۔ تو کسی بھی شخص کی اجازت کے بعد اس کی تصویر بھی نہیں لگائی جا سکتی اب، نہیں تو 30 لاکھ روپے جرمانے کے لیے تیار ہو جائے۔ کسی حکومتی وزیر کی کرپشن پر بات نہیں کی جاتی، ایک بات کرنی تو آپ کو پہلے اس کے ثبوت لے کے آنے ہیں۔ جی ہاں، پھر اس کے لیے بھی ٹریبونلز بنیں گے، کرپشن کا الزام لگانے والا بجائے گا، آپ کو ذرائع بتانے پڑیں گے، آپ کو کس کی خبر دے رہی ہے، کس نے خبر دی ہے، مطلب صحافیوں کا کام اب بہت مشکل ہونے جا رہا ہے۔ دیکھیں صحافی آزاد ہائی کورٹ میں گئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف ہائی کورٹ میں گئی ہے، دیکھیں وہاں سے کیا فیصلہ آتا ہے، لیکن بہرحال سر تھوڑی احتیاط کرنی پڑنی ہے، نہیں تو یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بولے نہ، اور اسی لیے یہ قانون بنا ہے، یہ چیز ہے۔ ادھر ٹریبونل کی تبدیلی والا جو کیس تھا، وہ آپ کو پتا ابھی مشہور زمانہ کیس ہو گیا الیکشن کمیشن کے پاس، جو مسلم لیگ نون کے 3 MNAs نے فارم 45 کی کاپی دینے کی بجائے سیدھا ٹریبونل کو ہی چیلنج کر دیا، حالانکہ سب نے فارم 45 دے دی، اور سب کے فارم 45 کے مطابق پاکستان تحریک انصاف ان حلقوں کے اندر کامیاب ٹھہری تھی۔ اور جب جسٹس جہانگیری صاحب نے یہ کہہ دیا تھا کہ میں ان فارم 45 کو میں باہر کے ملک سے بھی اگر مجھے فورنزک کرانا پڑا تو میں کرواؤں گا، تو پھر کیا تھا، پھر انہوں نے سیدھا جانا تھا اپنی مشکل کشائی کے لیے، اور وہ الیکشن کمیشن تھا۔ تو الیکشن کمیشن نے اس درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا تھا، اور امید ہے کہ الیکشن کمیشن ہی ان کی مشکل کشائی کرے گی، وہ بڑھے گی، ٹریبیونل تبدیل کرے گی، ریٹائرڈ جج کو اس کے اندر شامل کرے گی۔ 3 بجے تک کا جی ہاں وقت دیا گیا ہے، وہ محفوظ فیصلہ آج الیکشن کمیشن نے سنانا ہے، جس میں قوی امکان ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو 3 MNAs ہیں اسلام آباد کے، ان کو ریلیف مل جائے گا، ٹھیک ہے، ریلیف ملے گا۔ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے، کیونکہ ریٹائرڈ جج تو ویسے ہی کمپرومائزڈ ہوتا ہے، اس کے اوپر کوئی قانونی قدغن وغیرہ تو ہوتی نہیں ہے۔ تو ابھی ساری چیزیں آپ کے سامنے کھل جائے گی، یہ آیا کیسے تھا آرڈیننس، اس میں انڈرسٹینڈنگ پیپلز پارٹی کی کتنی تھی، کتنی نہیں تھی، کیا ہے، کیونکہ مجھے اور آپ کو بے وقوف تو سب نے سمجھا ہوا ہی ہے، تو وہ سب چیزیں ہیں، یہ ابھی فیصلے کے اندر پتہ چل جائے گی، ٹھیک ہے، 3 بجے کا آنا ہے۔ ادھر بھارت سے ہارنے کے بعد محسن نقوی صاحب بہت عزت سمیٹ رہے ہیں، وہ بہت سیدھا استعفیٰ کہ بھائی نہ آپ PCB سنبھال سکے، نہ پاکستان میں قانون اس کی عملداری کر سکے، نہ آپ ادھر بھی فیل ہیں اور ادھر بھی فیل ہیں، اور آپ پارٹ ٹائم ہیں، چیئرمین PCB بھی اور وزیر داخلہ بھی آپ پارٹ ٹائم ہیں، تو آپ سر PTI کے حوالے سے کریک ڈاؤن بڑا اچھا کر سکتے ہیں۔ تو انہوں نے بس یہی چیزیں ہیں، تو انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی ہے محسن نقوی صاحب نے، وہ بھی بڑی مزاحیہ خیز کی ہے، اور کیونکہ استعفے کے مطالبے آ رہے تھے، وہ کہتا ہے کہ مجھے لگتا تھا کہ چھوٹی سرجری سے کام ہو جائے گا، مگر جو بھارت کے ساتھ سلوک ہوا ہے میچ میں جو ہوا ہے، مجھے لگتا ہے بڑی سرجری کرنے کی ضرورت ہے۔ شکست بہت مایوس کن ہے پاکستان کی، اور مجھے پتہ ہے کہ اس کی کیا وجہ ہے، مجھے پتہ ہے اس کی وجوہات کیا ہیں، اور بھائی اگر آپ کو وجوہات کا بھی پتہ ہے ٹیم کے اندر کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا ہے، تو ایسی ٹیم کیوں اتاری بھائی، آپ نے یہ رسک آپ نے کیوں لیا؟ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ وجوہات کا پتہ، تو پھر بھی آپ کو مستعفی ہونا چاہیے۔ اب بڑی سرجری میں کیا کریں گے، بابر اعظم کو نکال لیں گے، کیا کریں گے آپ، کیا کریں گے آپ؟ ان سے اچھے کوئی پلیئرز ہیں وہ لا سکتے ہیں تو وہ مجھے بتا دیں۔ بہرحال یہ ہے، اور دیکھیں کیا سرجری کرتے ہیں، باتیں تو ہم سن ہی رہے ہیں اتنے عرصے سے، میں اور آپ سب سے زیادہ باتیں ہی تو سنتے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔